अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, विच पाकिस्तान के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज। पाकिस्तान ने मुल्क में लगने वाली सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी के लिए सऊदीया के साथ साथ चाइना से मुज़ाकरात का भी आगाज कर दिया है। चाइना इस नई ऑयल रिफाइनरी में क्या अहम किरदार अदा करेगा, ये आपसे डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह ये एक केमिकल कॉम्प्लेक्स जो कि ऑयल रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर मुश्तमिल होगा, पाकिस्तान जीडीपी में सालाना अरबों डॉलर्स का इजाफा करेगा। इसके अलावा आज की दूसरी खबर, शनाख्ती कार्ड बनाने के अमल को आसान करने के लिए और शफाफियत लाने के लिए चंद अच्छे इकदाम उठाए गए हैं। एक तो बल्दियाती नुमाइंदों से जो फजूल की एक तस्दीक करवाना होती थी, हैसल थी, उसे खत्म करने का ऐलान किया गया है। जबकि दूसरी बात, अब आपकी मैट्रिक की सनद की बुनियाद पर भी आसानी आपका शनाख्ती कार्ड बन जाया करेगा। जमन पर्ची, जन्म पर्ची या बर्थ सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं रहेगी। इस खबर को प्रोग्राम के दूसरे से डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान और सऊदीया की जानिब से शुरू की जाने वाली एक ऐसी ऑयल रिफाइनरी जिसके बातचीत का आगाज तो 2019 में हुआ। 10 अरब डॉलर्स की रिफाइनरी, उम्मीद है उसके एग्रीमेंट पर इसी साल के आखिर तक साइन हो जाएंगे। अब उसके लिए जो खतीर रकम चाहिए वो ना तो सऊदीया सारी देगा और ना ही पाकिस्तान इस कैपेसिटी में है कि वो रकम दे। उसके लिए पैसे चाइना डालेगा और चाइना के दो बैंकों से बात हो रही है, एक बैंक ऑफ चाइना और साइनोपेक नाम के। इन दो इंस्टीट्यूशन से पाकिस्तान और सऊदीया की बात हो रही है जो कि फाइनेंस देंगे डॉलर्स में। इसके जरिए ये ऑयल रिफाइनरी बनेगी। ये ऑयल रिफाइनरी पाकिस्तान के लिए क्यों अहम है? सबसे बड़ी वजह, इसके जरिए पाकिस्तान अपनी जरूरत का तमाम खाम तेल इंपोर्ट किया करेगा और उससे तमाम अज्जा, तमाम अशिया पाकिस्तान में खुद बनाएगा, जैसे पेट्रोल, डीजल, जेट फ्यूल वगैरह। एक तो हर लीटर पेट्रोल के ऊपर 7-8 रुपए की बचत होगी उसके मुकाबले में जो हम रिफाइंड हालत में फिलहाल इंपोर्ट करते हैं। दूसरा इसका फायदा यह होगा कि चूंकि इसके साथ पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स होगी, एक ऐसी कॉम्प्लेक्स जिसके अंदर तकरीबन हजारों की तादाद में मुख्तलिफ केमिकल्स, प्लास्टिक्स, मुख्तलिफ किस्म की प्रोपेन, ब्यूटेन गैसेस बनेंगी। उन गैसेस को पाकिस्तान अपनी इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल कर सकेगा और बेच भी सकेगा। ये इसका सबसे अहम जुज़ है। पाकिस्तान दुनिया का ऐसा सबसे बड़ा मुल्क है जिसके पास अपना पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स नहीं है। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बदकिस्मती की बात है। तो हमें ये पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स फौरी तौर पर लगाना चाहिए, जिसकी कॉस्ट इसी रिफाइनरी की कॉस्ट के अंदर शामिल है। 3 से 4 अरब डॉलर्स का ही लगेगा और 2 से 3 सालों में ये इतना प्रॉफिट जमा कर देगा कि अपनी लागत पूरी कर सकेगा। अब पाकिस्तान में हम हर साल तकरीबन 8 अरब डॉलर्स के केमिकल्स प्रोड्यूस करते हैं। उनमें से कई केमिकल्स ऐसे होते हैं जो उस क्वालिटी के नहीं होते जो हमें चाहिए होते हैं। हम ये लो क्वालिटी केमिकल दुनिया को बेचकर हाई क्वालिटी केमिकल मंगवाते हैं, उस पर कसीर ज़र मुबारदा खर्च होता है। तो अगर हम अपने यहाँ ही सारा का सारा खाम तेल रिफाइन कर लें तो उससे मुल्क के अंदर तमाम अकसाम के फार्मास्यूटिकल के अंदर इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स, प्लास्टिक इंडस्ट्री के अंदर मुख्तलिफ पाइप्स बनाने वाले, शीट्स बनाने वाले, पेपर्स के साथ साथ जो ये प्लास्टिक शीट्स होती हैं, इन तमाम चीज़ों के केमिकल्स हो जाएंगे। तो मुख्तलिफ गैसेस और इसके साथ साथ एसीओ में डलने वाली गैसेस, ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान खुद बनाएगा। तो ये अरबों डॉलर्स का कम्युलेटिव फायदा है। माहिरीन ये कहते हैं कि पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स में आप $1 लगाते हैं तो आपको $4 का फायदा होता है। तो अगर हम ये पाकिस्तान में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स लगाने में कामयाब हो जाते हैं नई रिफाइनरी के साथ साथ, तो हमारी मईशत में कम से कम 3 से 4 अरब डॉलर्स का इजाफा होगा। अब ये रिफाइनरी पाकिस्तान की सबसे बड़ी रिफाइनरी इस तरह होगी कि 3 लाख बैरल से लेकर 4 लाख बैरल रोजाना खाम तेल रिफाइन कर पाएगी। इस वक्त पाकिस्तान के पास 5 ऑयल रिफाइनरीज हैं, पुरानी हैं, जिनकी मजमूई सलाहियत तो 4.5 लाख बैरल रोजाना रिफाइन करने की है, लेकिन औसतन 2,15,000 बैरल ही रिफाइन कर पाती हैं, क्योंकि इनमें जब खाम तेल रिफाइन किया जाता है तो फर्नेस ऑयल ज़्यादा बनता है। तो फर्नेस ऑयल एक नुकसान वाली आइटम है, तो फर्नेस ऑयल कम बने इसलिए खाम तेल भी कम रिफाइन करती है। ये मॉडर्न रिफाइनरी होगी, फर्नेस ऑयल बहुत कम प्रोड्यूस करेगी
اور باقی کیمیکلز پروڈیوس کرے گی جو مہنگے بکتے ہیں، تو جتنی اس کی کیپیسٹی ہوگی یہ اپنی فل کیپیسٹی پہ چلے گی اور پاکستانی معیشت میں ایک اہم کردار ادا کرے گی۔ ہم دعا گو ہیں کہ اس سال اس کا کانٹریکٹ سائن ہو اور سن 2030 تک یہ بن کر آپریشنل بھی ہو جائے۔ یہ 7 سے 8 سال کا پروجیکٹ ہے، چھوٹا پروجیکٹ نہیں ہے۔ اس کے اندر پاکستان کی جانب سے PSO اور سعودیہ کی جانب سے ارامکو کی کمپنیاں شامل ہیں، جو دونوں ملکوں کی اسٹیٹ اونڈ آئل کمپنیز ہیں۔ آئے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی جانب۔ پاکستان میں جہاں دیگر بہت سارے مسائل ہیں، وہاں ایک شناختی کارڈ بنوانا بھی بڑا مسئلہ ہے۔ شناختی کارڈ بنوانے جائیں تو لمبی لائنز ہیں، پھر جب آپ کی باری بھی آتی ہے تو آپ کو ایک پرفارما دے دیا جاتا ہے، اس کی تصدیق کروانے کے لیے آپ کو در در کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں۔ اس کام کو آسان بنانے کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے کہ اب بلدیاتی نمائندوں سے کسی قسم کی تصدیق کروانے کی ضرورت نہیں، مثلاً کونسلر سے یا چیئرمین حضرات سے۔ اگر کسی شخص نے میٹرک کیا ہوا ہے تو اس کی تصدیق اسی کی صورت میں ہو جائے گی، اس کو اپنا برتھ سرٹیفکیٹ لانے کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی برتھ سرٹیفکیٹ پاکستان میں گم ہو جاتے ہیں، جس کو جنم پرچی کہتے ہیں، عام زبان میں جمن پرچی کہتے ہیں پنجابی میں۔ تو اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ میٹرک کی سند اس کے اوپر آپ کی ڈیٹ آف برتھ لکھی ہوتی ہے اور پوری دنیا میں کچھ سرٹیفائڈ چیز مانگی جاتی ہے۔ پھر جس شخص کا پاسپورٹ بنا ہے، اس پاسپورٹ کی بنیاد پر اس کا ID کارڈ رینیو ہو جائے گا، اس کے اندر امینڈمنٹ ہو سکے گی، ڈومیسائل کے بنیاد پر آپ کا ID کارڈ رینیو ہو سکے گا اور دیگر تمام تفصیلات اپڈیٹ کی جا سکیں گی۔ پھر فاٹا کے جو ہمارے اضلاع تھے سابقہ، اب تو خیبر پختونخوا کے اضلاع بن چکے ہیں، اس کے شہری ملک میں کسی بھی نادرہ سینٹر پہ جا کر اپنا ID کارڈ رینیو کروا سکتے ہیں۔ پہلے ان کے لیے بڑی قدغنی تھی، اب وہ ختم کر دی گئی ہیں۔ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ کی گئی ہے کہ اگر آپ کا ID کارڈ گم ہو گیا ہے تو پہلے آپ کو FIR کٹوانی پڑتی تھی تھانے جا کر، اور تھانے والے بھی خرچے پانی کے بغیر اکثر کام نہیں کرتے، آپ کو پتہ ہی ہے، تو اس چیز کو درمیان سے نکال دیا گیا ہے۔ اب اگر آپ کا شناختی کارڈ گم ہوا ہے تو آپ کسی اسٹامپ فروش کے پاس جائیں، اسے بتائیں گے کہ میرا ID کارڈ گم ہوا ہے، وہ آپ کو ایک بیان حلفی برائے گمشدگی شناختی کارڈ کا ایک اسٹامپ پیپر نکال دے گا۔ اس میں آپ کے کریڈینشل لکھے ہوں گے کہ یہاں پر گم ہوا، بس وہ 200 250 300 جتنے کا وہ ایک اسٹامپ پیپر ہے وہ آپ لیں گے اور آ کے نادرہ کو دیں گے تو آپ کا نیا شناختی کارڈ بنا کے دے دیا جائے گا۔ تو تھانے جانا، وہاں ضلالت برداشت کرنا، وہاں پر رشوت دینا، اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ تھانے میں بائی دا وے آپ کو یہ بیان حلفی دینا پڑتا تھا، یا تھانے میں نہ صحیح تو FIR کے ساتھ آپ کو نادرہ میں بھی بیان حلفی دینا پڑتا تھا۔ تو ڈبلنگ سے جان چھوٹی ہے، تو پولیس والا کو بھی کام ہوا ہے اور عوام کو بھی سکھ کا سانس آئے گا۔ اور آخری ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جن لوگوں کی شادی ہو جاتی ہے ان کو اب نکاح نامہ دکھانے کی ضرورت نہیں، بیویوں کا ID کارڈ اپڈیٹ کرنے کے لیے شوہر اپنا ID کارڈ دے گا، ساتھ جائے گا، تو اسی کے ساتھ ہی اس کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ اس پہ مجھے ڈاؤٹ ہے کہ لوگ 2 نمبری سے کام نہ کر لیں اور کل کو ایشوز آتے رہیں۔ اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ورنہ عمومی طور پر یہ جو سجیشن دی گئی ہیں، یہ جو اپڈیٹس دی گئی ہیں، میں سمجھتا ہوں بڑی اہم ہے۔ یہ تصدیق والا کام ختم ہونا چاہیے، اس سے لوگوں کو، بہت لوگوں کی بلا وجہ جا کے منتیں کرنی پڑتی ہے، ترلے کرنے پڑتے ہیں اور اپنی عزت نفس مجروح کرنی پڑتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔